अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज हम एक काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक को सुनने जा रहे हैं जिसमें ये समझेंगे कि आखिर खामोश रहना क्यों ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो को सुनते हैं। मतलब एक भारी भरकम शख्सियत की को ये ज़ेब नहीं देता कि वो हर तनकीद का जवाब दे। खुद बात करने का शौक होना एक अच्छा वसफ नहीं है। हालात को सामने रखते हुए बड़े नपे चुले अल्फाजों में आपने जवामी उल कलम जैसा मौज़ा दुनिया में दिखाया है। और एक शख्स आया, उसने जो है वो बहुत अच्छे पॉइंट्स रखे। और चरब ज़बानी तो अल्लाह के नबी ने कहा तुम्हारी चरब ज़बानी जो है यहाँ हो जाएगा, हो सकता है मैं उसके दावे फैसला भी कर दूं। इसका स्पिरिचुअल फैक्टर ये, द मोर द वर्ड्स द मोर द अकाउंटेबिलिटी। लैडर ऑफ अचीवमेंट जितना बढ़ेगा वर्ड्स उतने कम हो जाने चाहिए। लैडर ऑफ अचीवमेंट जितना बढ़ेगा उतनी हरकत कम हो जाएगी आगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोलने का शौक नहीं था। आपने तब बात की है जब आपसे बात की गई है या जब आपको बात करने का हुक्म आया है। शख्सियत का भरम ही कम बोलने में। खामोश रहा वो नजात पा गया। तो खामोशी हमेशा हुस्न कंसिडर की जाएगी और फायदा भी इसमें बहुत है कि कितने ऐब छुप जाते हैं आपके। फर्स्ट ऑफ ऑल, नेवर रिस्पॉन्ड टू क्रिटिसिज्म। मतलब एक भारी भरकम शख्सियत की को ये ज़ेब नहीं देता कि वो हर तनकीद का जवाब दे। लेकिन कुछ पॉजिटिव क्रिटिसिज्म भी तो होगा और उसको तो देना चाहिए। मतलब एक देखें, अब आते हैं उस मेन सब्जेक्ट पे कि व्हाट इज दैट ग्रेस। तो ग्रेस और उस वकार और उस हुस्न का जो असल मियार है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सलासौलीन और साहबा है, और वो बादशाह हैं जिन्होंने दुनिया पर राज की है। तो कलाम की कसरत जो है ना, उसे कहीं पर भी माजी में न रिलीजियस डॉक्ट्रिन में या दुनियावी डॉक्ट्रिन में आप वेस्टर्न मोटिवेशन का भी कंटेंट उठा लें और आप रिलीजियस मोटिवेशन का भी कंटेंट उठा लें, दोनों में ज्यादा बोलना अच्छा नहीं समझा जाता। अ लॉट ऑफ वर्ड्स एंड स्ट्रगलिंग फॉर वर्ड्स एंड स्ट्रगलिंग टू स्पिल बीन्स, ये कहीं पर भी, मतलब आज आप मुझसे बात कर रहे हो ना, तो मैं बात कर रहा हूं, मैं खुद बात करना चाहूं, आप समझ रहे, मतलब इट चेंजेस एवरीथिंग। ये बहुत चीजें बदल देती। खुद बात करने का शौक होना एक अच्छा वसफ नहीं है। अच्छा, इसको दीन से नहीं जोड़िए। मैंने आपको पहले ही कहा था, दीन तरक्की और दीन की तरक्की का म्यार कुछ और सही, और दीन के आदाब और अखलाकियात का म्यार कुछ और है। मैं उससे थोड़ा सा जोड़ के, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी लेवल पर भी एक स्पेसिफिक बेल्ट से बाहर नहीं गए कभी। आपने उसको मेंटेन रखा है थिक एंड थिन हालात के अंदर भी। इज वेरी पिक्यूलियर इन सिलेक्टिंग हिज वर्ड्स, वेरी स्पेसिफिक एंड वेरी सिचुएशन ओरिएंटेड। महल के तकाजे के मुताबिक हालात को सामने रखते हुए बड़े नपे चुले अल्फाजों में वॉइस वोकल सामने मेंटेन करते हुए आपने जवामी उल कलम जैसा मौज़ा दुनिया में दिखाया है। कूजे में बंद किया आपने जुमले को, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोलने का शौक नहीं था। आपने तब बात की है जब आपसे बात की गई है या जब आपको बात करने का हुक्म आया है। यू आर अ क्वाइट मैन। और ये आप आज के दौर की, आप उठाएं जितना भी वेस्टर्न कंटेंट है, वो शख्सियत का भरम ही कम बोलने में। आपकी सोसाइटी के अंदर एज अ नेशन ये वसफ नहीं पाया जाता। बिकॉज हमें सेंस ऑफ अचीवमेंट मिलती है कि मैं अपनी राय का इजहार कर रहा हूँ, मैं अपना मेरे एक्सप्रेशन है और लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं, लोग मुझे सुन रहे हैं। बल्कि हम देखते हैं कि अरे इतने लोगों तक मेरी रीच हो गई, व्यूज इतने हो गए और इतने लोग जो है वो कंटेंट को शेयर कर रहे हैं। जिस दिन किसी ऐसे आदमी के साथ बड़े से बड़ा मुंह का तेज आदमी आप बिठा लें, आपको शख्सियत के अंदर आप देख लेगा वो कुक्कड़ मजबूत होगा। बल्कि इसने कम बातें की। एक इसमें हदीस भी आती है ना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काजी थे, फैसला करवाने वाले थे, और एक शख्स आया, उसने जो है वो बहुत अच्छे पॉइंट्स रखे। और चरब ज़बानी तो अल्लाह के नबी ने कहा तुम्हारी चरब ज़बानी जो है यहाँ हो जाएगा, हो सकता है मैं उसके दावे फैसला भी कर दूं। लेकिन अगर तुमने हक मारा तो अपने पेट में तुम जहन्नम की आग भर रहे हो, वहां पे तुम्हें जवाब देना पड़ेगा। ये लोग थे उस जमाने के। इसका स्पिरिचुअल फैक्टर ये, द मोर द वर्ड्स द मोर द अकाउंटेबिलिटी।
اور اس کا موٹیویشنل ایلیمنٹ یہ ہے جتنے الفاظ زیادہ ہوں گے اتنا سولو کرنا آسان ہوگا آپ کو، جتنے لفظ زیادہ ہوں گے اتنا ڈیکوڈ کرنا آسان ہوگا، اور جتنے لفظ زیادہ ہوں گے اتنی ویکنیسز کا اظہار ہوگا. یہ دنیاوی ہوگا، اور دینی یہ من صمت نجا، جو خاموش رہا وہ نجات پا گیا. کتنی جگہوں کے اوپر امریکہ میں ایک لا ہے، جب آپ سے کوئی بھی پولیس والا آ کے کچھ بول دیں، آپ بولیں آئی ایم ناٹ لائبل ٹو آنسر یو آن دس کوشچن، مائی لائر ول ٹاک ٹو یو. یہ وہاں پر ایک فریز ہے کہ میں، کیونکہ وہ لفظ جو ہوتے ہیں نا، ان لفظوں کے اوپر وہ ایف آئی آر کٹتی ہے، وہ فرسٹ انویسٹیگیشن وہ لفظوں پہ آتی ہے. آپ کے ہاں جتنے لفظ زیادہ ہیں اور جتنا ان لفظوں کے اندر گن زیادہ ہے اتنا، تو آپ خود سوچ لیں کہ اتنے کنٹامینیٹڈ مارکیٹ کے اندر اپنی جگہ بنانا اپنے کانٹینٹ کے ساتھ ایک جہاد سے کمتر نہیں ہوگا. بالکل ٹھیک ہے جی. اور اس کے اندر آپ دیکھ لیں بڑے بڑے لوگ آج کل کے دور میں، دینی حلقے کے لوگ لائن کراس کر رہے ہیں جسٹ ٹو پلیز دا پبلک. کچھ ایسی چیزیں کر رہے ہیں کہ اگر میرے خیال سے لیکن وہ بھی بزرگوں میں کوئی دیکھ لے تو میں انہیں کنڈیم اس لیے نہیں کروں گا کیونکہ آپ کا جو پبلک پیراڈائم ہے وہ اس مستی کے اندر ایکسیپٹ کر لے گا کسی مولوی کو بھی، مگر اس کی اس زہد، اس کی قناعت، اس کی انکساری، اس کی عاجزی اور اس کی شرافت اور صداقت اور سچے پن اور سادگی کی زندگی کو نہیں ایکسیپٹ کر سکتا. اس لیے اس کو لائن کراس کرنی پڑی کہ وہ گریس کا سب سے بڑا، اس کو لاک کرتے ہیں، دا گریس ول آلویز کم ود لیس ورڈز. اچھا، جتنا لیڈر آف سکسیس بڑھے گا نا آپ کا، لیڈر آف اچیومنٹ کہیں، لیڈر آف سکسیس نہیں کہیں، اچیومنٹ بری بھی ہو سکتی ہے صحیح، اور کچھ اچیو نہ ہو وہ بھی سکسیس. لیڈر آف اچیومنٹ جتنا بڑھے گا ورڈز اتنے کم ہو جانا چاہیے. لیڈر آف اچیومنٹ جتنا بڑھے گا، گریس میں ایک اور ہم ایڈ کریں، اتنی حرکت کم ہو جائے گی. آدمی انٹری ماری، لوگوں نے سمجھا کوئی شیخ الحدیث کی انٹری ہوگی. اس ٹائم میں بڑا وقار تھا مگر وہ دو لفظ بھی نہیں بول سکے جب ان کا منہ کھلا. تو سم ٹائمز دس از میری نظر میں، اور میرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انسائٹ سے بھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی زندگی گرو ہوتی گئی ٹورڈز فتح مکہ، میرے خیال سے آپ کے الفاظ اتنے کم ہوتے گئے زندگی. کسی نے پوچھا نا give me some words رسول صلی اللہ علیہ وسلم for success، مجھے کوئی ایسے جملے دے دیں جو میرے لیے کافی ہوں پوری زندگی. اب میں نہیں دے سکتا، میں کسی کو ایک ایڈوائز نہیں دے سکتا، ون لائنر نہیں. آپ سب نے کہا قل آمنت باللہ ثم استقیم، اللہ پر ایمان لانے کی بات کو مینیفیسٹ کر اور بس قائم رہے. کسی نے آ کے پوچھا آپ قسم کھا کے بولیں آپ اللہ کے نبی ہیں، قسم کھائیں 5 نمازیں ہیں، قسم کھائیں. He was harsh, he was very rude, he was very direct, he was no ethical standards of talking to a prophet. کسی نبی سے بات کرنے کا ایک احترام کچھ بھی نہیں تھا. اور ایٹ دیٹ مومنٹ صحابہ گرم ہو رہے ہیں، لال ہو رہے ہیں، کس طرح سوال ہو رہے ہیں. اینڈ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ جانے فرمائے if you want to see جنتی دیکھنا ہے، اس نے جملہ دیا پھر اچھا پاورفل، میں نہ اس سے بڑھاؤں گا نہ اس سے کم کروں گا، پیریڈ. نہ مجھے دس از اے جنت جسے کوڈ آف ملا. سو اس کو آپ اس پہ اس طرح پارک کریں کہ گریس جو ہے نا وہ زیادہ حرکت میں نہیں ہو سکتی. گریس کبھی بھی ایک مقام، ایک پوٹینشیل، ایک وزن، جتنا وزن بڑھے گا وہ چیز ہلتی کم ہے. پہاڑ اس لیے کم ہلتا ہے ان کو وزندار ہوتا ہے. سمندر دریا کا فرق جی، یہ جتنی وزندار چیز اور جتنی کنکریاں اور جتنے دریا ہیں وہ ہمیشہ جتنے شور زیادہ کرتے ہیں. خالی برتن کیوں کہتے ہیں خالی برتن ہی کھڑکتے ہیں؟ کیونکہ شور زیادہ، کچھ نہیں ہے اندر. جب آپ میں کچھ ہے تو وہ آپ کی بہت لمٹ کرائے گا. تو آج اس ویڈیو سے ہم کافی کچھ سیکھتے ہیں کہ کسی اچھے شخصیت کو یہ شوبھا نہیں دیتا کہ وہ ہر کسی کا جواب دے، بلکہ وہ خاموش رہتا ہے. انفیکٹ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے اس پوری دنیا پہ راج کیا، وہ بہت کم بولا کرتے تھے. اس لیے ہمیں جتنا ہو سکے اتنا کم بولنا چاہیے اور بولنے کی کوشش کرنا چاہیے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر.